मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। आज एक आमिल की मैं तकरीर सुनना था, फेंके जा रहा है इधर उधर की, कोई रब्त ही नहीं। मैंने सबने नीचे पॉजिटिव कमेंट्स किए हुए थे ना, मैंने कमेंट्स किए। 1 घंटे की तकरीर में मैंने बीच बीच से सुनी। मैंने कहा एक बात भी ऐसी नहीं है जो किसी की समझ में आ रही हो। मैंने तो बहुत अरसे बाद किसी आमिल को सुना है कि देखें शायद ठीक हो गए हों, तो अंदाज़ा हुआ कि 20 साल पहले जैसे छोड़ा था 20 साल के बाद भी वैसे के वैसे। तो आमिल लोग ये बहुत हरकत करते हैं, खूब समझ लो, बीवियों पे कब्ज़ा करना, क्योंकि ये बड़े मिलनसारी से बात करते हैं और फिर ऐसा औरत को ये लगता है कि भाई मेरे मसाइल का हल इसी के पास है, इतने बड़े नेक हैं तो शादी ही क्यों ना कर लो। फिर ख्वाब में भी आ रहे होते हैं वही आमिल। तो खैर, अभी देखो एक खातून का किस्सा आया। वो क्या कर रही हैं, कपड़े जल रहे हैं ना बैठे बैठे, शौहर परेशान, मेरे घर में जिन्नात हैं, बीवी के कपड़े जल जाते हैं बैठे बैठे। मैं तो एक ही जवाब देता हूँ, भाई कोई शोबदेबाजी है, और अगर जादू भी है ना तो सूरह फलक सूरह नास के अलावा कोई हल नहीं है। बाद में क्या पता चला, बेगम साहिबा सिगरेट का वो लिया हुआ खुद ही जला रही हैं चुपके से, शौहर को ये बावर कराने के लिए कि मुझ पे जिन आ रहा है। कहानी कुछ और थी। तो बड़ी बड़ी कहानियाँ होती हैं भाई, बड़ी बड़ी फिल्में मार्केट में चल रही हैं, सही है ना, कभी धोखे में ना हुआ मिलोगे। तो बाज़ दफ़ा मालिक मकान ने किराएदार से घर खाली कराना होता है, तो वो पंजे ला के ना रात को छाप देता है, खून की छींटें मार। बहुत आसान है कि तुम खाम खामे किराएदार से पुलिस पे थाने में इधर उधर जाते हो, मसूर की दाल ले जाके रख दो। लोग इतने वहमी है ना, कहेंगे कुछ है। मैं अपने घर के वाक़या सुनाना नहीं चाहिए, क्या यार किस्सा सुना ही देता हूँ यार, बहुत पुराना हो गया, अपने घर का किस्सा है, लेकिन यार छोड़ो यार सुना देता हूँ। घर वाले बहुत गुस्से होंगे, देखेंगे फिर कट कर देंगे इसको। मैंने जब शादी की ना तो मैं चाहता था मेरी जो फर्स्ट वाइफ है वो सामने घर चली जाए, सेकंड वाली दूसरे घर में आ जाए, क्योंकि सेकंड और थर्ड का ये था कि इकट्ठा रहना है उन्होंने, उसके लिए ये एक पार्टीशन कर देता, घर थोड़ा बड़ा था ये। अब फर्स्ट वाली को कौन लेके जाए, वो कहाँ जाएंगी, पहली वाली कहाँ दूसरी के लिए घर खाली करती है ना, ऐसा होता नहीं है। मैं बड़ा परेशान था यार, कैसे समझाऊं। खैर अल्लाह की कुदरत देखो, मैं एक दिन जिम से आया, मेरी आदत थी कच्चा अंडा पीने की ना जिम से आने के बाद। ये मैं पहली दफ़ा एक्सपोज कर रहा हूँ 15-10-12 साल के बाद, किसी को नहीं बताया मैंने, यानी इस स्टाइल से, कहीं छप्पड़ में किसी को बता दिया हो तो एक अलग बात, घर वालों को भी नहीं बताया। मैं आता था और कच्चा अंडा पी जाता था जिम के बाद। तो एक दिन मैं जिम से आया, घर में मैंने फ्रिज खोला, किचन में फ्रिज, घर वाले कहीं किचन में काम कर रहे थे, मैंने फ्रिज खोला, 2 अंडे पड़े हुए थे उसमें, कच्चे अंडे मैंने 2 पिए, और वो छिलके मैंने इतनी स्पीड से, मेरी स्पीड बहुत है घर में भी, शिट ऐसे भागता हूं मैं, तो ऐसे मैंने जाके ना गेट के बाहर डस्टबिन में रख के आके खड़ा हो गया। अच्छा, घर वालों को नहीं पता कि इतनी स्पीड से ये सारे काम हो चुके हैं, घर वाले ये समझ रहे मैं फ्रिज के पास ही खड़ा हुआ हूं। अब घर वालों को अंडा पकाना था, घर वालों ने खोला तो अंडे गायब। अब किसी के वहमो गुमान में भी नहीं कि यार एक आदमी शू करके कच्चे अंडे पिएगा, मेरा मामूल नहीं था, उस दिन मैंने पी लिया, कभी कभार पीता था मैं, घर वालों को नहीं पता था ये कभी कभार कच्चे अंडे भी पी जाता है। अब नहीं पीता मैं, डॉक्टर कहते हैं पका के पीना चाहिए, कच्चे भी पी सकते हैं। तो मेरे घर वालों ने बोला भाई इस घर में जिन्नात है। मैंने कहा क्यों? कि नहीं 2 अंडे अभी अभी अल्लाह की कसम मैंने यहां देखे हैं, अगर वो अंडे टूटे होते तो छिलके तो होते ना, छिलके भी नहीं है, अंडा भी नहीं है। मैं चुप, जो सुबह शाम जिन्नात और आमिलों के खिलाफ तकरीरें करता हूं ना, बिल्कुल चुप। घर वालों ने कहा मुझे इस घर से निकालो भाई, मुझे इस घर से सामने वाले घर में शिफ्ट करें। मैंने कहा आप कह रहे हो तो ठीक है। बड़े आराम से ना हमारा सारा सामान सामने, बगैर किसी झगड़े, बगैर किसी, अब तक नहीं मैंने बताया, अब खुल जाएगा अगर वीडियो में चला गया तो, अब अगर दुनिया को पता चल गया तो चल गया। समझ रहे हो कि नहीं? इस किस्से को मेरा ख्याल है ये 2008 या 9 का किस्सा है, 2009, 8 या 9 का वाकया बता रहा हूं आपको मैं। तो भाई वहम है और कुछ नहीं है, कुछ ना कुछ दुनिया में हो रहा होता है, बाज़ चीज़ों के असबाब खुफिया होते हैं, हम उसको किस पे डाल देते हैं,
جن پہ ڈال دیتے ہیں کہ جن نے کیا. ہم نے کہا چلو یار فی الحال جن کے کھاتے میں ڈالو, دیکھا جائے گا. پہلی دفعہ میں جن کا واقعہ سن کے خاموش رہا ہوں. تو میں یہ آپ کر رہا ہوں کہ ہماری قوم کی یہ نفسیات ہے, کرایہ دار سے مکان خالی کروانا ہو, مکان کی قیمت گرانی ہو, 2 ٹکے کی آپ کو دشمنی نکالنی ہے, 3 کروڑ کا مکان ہے اس کا, آپ پریشان ہو, یہ حسد میں جل رہے ہو نا یار 3 کروڑ کا مکان, میرے سامنے کا بندہ ہے بزنس کر کر کے 3 کروڑ کی پراپرٹیاں بنا رہا ہے. کوئی آپ جا کے تھوڑی سی نا لال رنگ لے کے چھیٹے مار کے آ جایا کرو گیٹ پہ, کو مسور کی دال پھینک کے آ جاؤ. اتنے وہمی ہیں نا لوگ, وہ یقیناً کسی عامل کو بزرگ کو بلائیں گے, وہ سونگے گا یوں کر کے نا, ایسے جیسے نہیں کتا سونگ رہا ہوتا جا کے, یہ جو چرس نکالنے والے اس طرح عامل سونگتے ہیں, میں نے خود دیکھے ہیں. سونگے گا, بولے گا کچھ اثرات ہیں, کچھ کیا ہے. ابھی کچھ دن پہلے میں کسی کے گھر گیا ہوں, میں اتنا عاملوں کے خلاف بولتا ہوں پھر بھی لوگوں میں عقل نہیں آ رہی یار. ایک صاحب کہنے لگا ارے مفتی صاحب بالکل صحیح ٹائم پہ, اسی ہفتے کا واقعہ کہہ رہے ہیں صحیح ٹائم پہ آئے آپ. میں نے کہا خیریت؟ کہہ رہے ہیں یار میں کرولا میں آیا تھا, میرے پاس ریموٹ, وہ جو کنٹرول والی جو چابی ہوتی ہے, ریموٹ تھا میرے پاس, وہ میں جیب میں ڈال کے گھر گیا ہوں, واپس آیا ہوں جیب میں چابی نہیں. کہہ رہے ہیں میں نے امریکہ بھی فون کیا, کہہ رہے ہیں بھائی کچھ ہے, کسی مفتی کو دکھاؤ, کچھ ہے بھائی, چابی غائب ہے, کچھ ہے, کسی مفتی کو بتاؤ. آپ مفتی صاحب آئے ہیں, آپ بتائیں کیا ہے یہاں پہ. میں اس کے گھر گیا نا, ایسا کباڑ خانہ بنا ہوا تھا گھر. میں نے کہا یہاں بندہ زندہ واپس آ جائے نا, یہ بڑی عظمت کی بات. کہیں غلطی سے رکھ دی ہوگی چابی اس کباڑ میں, سلیقہ تو نظر آ نہیں رہا. وہ شاید شفٹنگ کر رہے ہوں گے, میں کسی کی برائی نہیں کر رہا, ہو سکتا ہے مکان شفٹ کر رہے ہوں اس لیے چیزیں. تو میرے ساتھ ایک دوست بھی تھے, انہوں نے بولا اس گھر میں تو سب کچھ گمے گا, غلطی سے بھی کہیں بھولے سے بعض دفعہ کوئی چیز رکھ دی تو کہاں ملے گی اس کباڑ میں. بعض دفعہ آدمی جیب سے چیز نکالتا ہے رکھ دیتا, یاد نہیں رہتا اس کو. کرولا کی چابی گم گئی ہے اور ایک پڑھا لکھا آدمی کس پہ ڈال رہا ہے, جن پہ. اور مجھے دیکھ کے خوش ہو رہے کہ مفتی صاحب آ گئے, اب بتائیں گے کون سی چڑیل کا یہ کام ہے. تو یہ ہے ترقی. صحیح ہے, ہم کہاں پہنچیں گے, چاند پہ. ہمارا جب خلائی, جو ہمارا راکٹ جب چاند پہ جائے گا نا, تو بھی ہم استخارہ نکالیں گے, پہلے بیٹھ کے استخارہ نکالیں گے. نیلا آ گیا تو بھیج دے, پیلا آ گیا تو مت بھیج. اور پھر اگر وہ راکٹ اوپر تباہ ہو گیا تو پھر ہم کہیں گے کہ یار لگتا ہے جاپان نے کوئی جنات بھیجے اسپیشل خلا میں, جاپان کے عاملوں سے رابطہ کرو. تو ہم لوگ تو بھائی بیڑا غرق ہوا نہیں ہے, ہو چکا ہے ہمارا. ہر چیز میاں بیوی کا جھگڑا ہوگا, اپنی غلطیوں کی اصلاح کی کوشش نہیں کریں گے, دیکھیں گے نہیں کن باتوں پہ جھگڑا ہو رہا ہے, فوراً ڈال دیں گے کسی نے کچھ کیا ہے. رشتے نہیں ہو رہے لڑکیوں کے, تو میں چیخ کے تھک گیا بھائی, 2 3 شادیاں نہیں کرو گے تو رشتے نہیں ہوں گے نا, اس پہ نہیں سوچیں گے. ہر دوسرے گھر میں مسئلہ, میری بیٹی 40 سال کی ہو گئی, میری 35 سال کی ہو گئی, رشتہ ہی نہیں آ رہا, لگتا ہے کسی نے کچھ کر دیا ہے. میں کہتا ہوں کیا آدھی آبادی پہ کسی نے کچھ کر دیا ہے؟ کون اتنا فارغ بیٹھا ہوا ہے ہر گھر میں رشتوں کی بندیشیں لگا رہا ہے؟ دوسری تیسری والے کو دو, ٹھک ٹھک سے کیا ہوں گی, دے دنادن شادیاں ہی شادیاں. دیتے ہی نہیں ہے دوسری کو, نہیں جی بڈی کر کے مار دیں گے نا, دوسری پہ نہیں دینی تو بٹھائے رکھو آپ اس کو. تو جو نیچر نے حل بتایا ہے اس حل کی طرف آنا پڑے گا. اس کے علاوہ کہیں بھی جاؤ گے, فطرت تھوڑی کبھی معاف کرتی ہے بھائی. فطرت سے بغاوت کرو گے, فطرت معاف نہیں کرتی ہے.